बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं डॉक्टर नादिर अली भट्टी। आप देख रहे हैं डॉक्टर भट्टी हेल्थ केयर क्लिनिक। आज की नई वीडियो के साथ हाजिर खिदमत हूं। आज की वीडियो जो टॉपिक मैंने पसंद किया है वो हमारी हिकमत की ज़बान में से उम्मुल अमराज कहते हैं। जी हाँ, बिल्कुल आप ठीक समझे, ये है कब्ज़, जिसे अंग्रेज़ी में कॉन्स्टिपेशन भी कहते हैं। कब्ज़ यानी उम्मुल अमराज। अब कब्ज़ जो है वो हर किसी को पता है कि ये ऐसी कंडीशन होती है जो आदमी ठीक से पाखाना खारिज नहीं कर पाता। इससे उम्मुल अमराज इसलिए कहा गया है कि इसके असरात मैदे पर, जिगर पे और दूसरी बीमारियों का बाइस बनता है। ज़्यादातर जो कब्ज़ी के हिसाब से जो ज़्यादा बीमारी सामने आती है वो बवासीर की तकलीफ़ हो जाती है। तो आगे इस वीडियो में इसके बारे में तफसील से डिस्कस करेंगे। वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक और शेयर करें। थैंक यू। आगे चलते हैं अपने इसकी तारीफ़ कुछ यूँ है कि पाखाना रोज़ाना एक मरतबा होना चाहिए। पाखाने के बाद आदमी को हल्का फुल्का और चुस्त महसूस होना चाहिए, मतलब फरागत ऐसी होनी चाहिए कि आदमी की तबीयत खुल जाए और वो ऐसा महसूस हो कि उससे वो एक नई जान आ गई हो। जिसे कब्ज़ी होगी या कब्ज़ की शिकायत होगी वो समझ रहा होगा कि पाखाने से फारिग होने के बाद भी वो अजीब सी फीलिंग होती है उसे, और वो गैर तसल्ली बख्श अपने आप को महसूस करता है। अगर पाखाना रोज़ाना ना हो और कई दिन इसकी हाजत ना हो तो ये कैफियत कब्ज़ कहलाती है। जी हाँ, बिल्कुल ठीक है। तो रोज़ाना ना हो या कई दिन, 3-4 दिन, कोई पेशेंट हमारे पास आते हैं कि 5-5 दिन भी हो जाते हैं तो पाखाना नहीं आता। पाखाने का गैर तसल्ली बख्श अखराज भी कब्ज़ के ज़िम्रे में आता है। अब ये कंडीशन ऐसी होती है कि आदमी पाखाने के लिए बार बार जाता है लेकिन थोड़ा आता है, और वही बात होती है कि तबीयत में मज़ा नहीं आता। तो ये भी अंग्रेज़ी में दो में से जो कहते हैं इरिटेबल बाउल सिंड्रोम, IBS का नाम देते हैं। वो आंतों की हरकत जो आगे डिस्कस में आएगी वो उसकी खराबी की वजह से होता है। तो कहने का मकसद ये है कि ये भी कब्ज़ के ज़िम्रे में आ जाती है। माफ़ कीजिएगा। इसकी वजूहात क्या क्या हो सकती है मैंने इस शॉर्ट में लिखी है। नंबर 1 पे है गैर फितरी ज़िंदगी गुजारना, मुर्गन और शकील ग़िज़ाओं का इस्तेमाल। आजकल की जदीद ज़िंदगी जहाँ साइंस ने हमें बहुत कुछ दिया है तो बहुत कुछ हमसे लिया है। क्या हमसे लिया है? हमसे नेचर जो है ना, फितरी ज़िंदगी साइंस ने हमारी छीन ली है। इसके लिए अलग से टॉपिक है, ये कभी और किसी भी वीडियो में बात करेंगे। तो गैर फितरी ज़िंदगी, मुरगन और शकील ग़िज़ाएँ। आप मिसाल के तौर पे मैं लोगों को मना करता हूँ, परहेज़ बताता हूँ कि आप परहेज़ करें इन चीज़ों से। वो कहते हैं सर क्या करें, आए दिन गमी और शादी वगैरह, खुदगी वगैरह लगी रहती है। तो ज़ाहिर है आदमी को माशरे में उठना बैठना है। तो कहने का मकसद है कि अगर आपको तकलीफ़ है तो आप खाने के लिए तो नहीं आए यहाँ पे। तो बहरहाल वो मैनेज करना पेशेंट का काम होता है। एनीवे, तो दूसरी चीज़, मैदे की बनी हुई चीज़ों का इस्तेमाल, मसलन समोसा, कचौरी, पूरी। आजकल रमज़ान का महीना चल रहा है, आप देखेंगे इफ्तारी में खुसूसन लोग इन चीज़ों का एहतमाम करते हैं। मतलब वो रोज़े का सही मफ़हूम नहीं समझ पाते कि रोज़े का मतलब है क्या। अल्हम्दुलिल्लाह मैं समझ रहा हूँ कि रोज़े के हिसाब से मैं एक वीडियो बनाऊँ ताकि आपके रोज़े की जो हिकमत है, जो मेरी स्टडी में चीज़ें आई हैं, मेरी रिसर्च में आई हैं, तो आपके साथ वो शेयर करूँ। इंशाल्लाह इस पे भी वीडियो बनाने की कोशिश करूँगा। तो कहने का मकसद है मैदे की बनी हुई चीज़ें, समोसा, कचौरी और पूरी वगैरह, ये कब्ज़ का बायस बनती हैं। और चावल भी, ज़्यादा चावल खाना भी कब्ज़ी का सबब बनता है। चाय, सिगरेट, दीगर मंशियात का इस्तेमाल, ये इसकी वजूहात है, कब्ज़ की वजूहात है। जी।
ओके। चौथे नंबर पर आंतों की कुदरती हरकत में कमी, जिससे पेरिस्टाल्टिक मूवमेंट कहते हैं। एक जब हम खाना खाते हैं तो एक मूवमेंट बनती है, वो मूवमेंट जैसे लहर होती है, वो लहर आगे तक पखाने वाली जगह तक चली जाती है। तो अगर हम इसके डायाग्राम पे नज़र करेंगे तो बड़ी आंत जो है ना वो ऊपर से होके घूम के फिर नीचे आती है। तो ऐसा नहीं है कि वो नीचे ही जा रही है। तो एक अल्लाह पाक ने बड़ा पेचीदा सिस्टम रखा हुआ है। तो उसमें अल्लाह पाक ने हमें कुरान पाक दिया है और ज़िंदगी गुजारने के असूल बताए हैं। इस्लाम की माने हैं अमन और पीस। मतलब इस्लाम ये है कि अगर हम मुसलमान हैं, हम पैदाइशी मुसलमान हैं, तो हमें इस्लाम की कदर नहीं है। तो इस्लाम ने हमें जो कंप्लीट कोड ऑफ लाइफ दिया है, अगर हम उस पर अमल करें तो बहुत सी बीमारियों से हम बच सकते हैं। एनीवे, गोश्त का ज़्यादा इस्तेमाल, सब्जियां और फल कम खाना, ये भी कब्ज़ होने की वजूहात में शामिल है। वर्जिश न करना और दूसरे हमारे जो गम, गुस्सा और तफक्कुरात हैं, हमारे जो एहसासात होते हैं और हमारी फीलिंग्स होती हैं, ये भी हमारे बॉडी पर असर कर। अब ये जदीद रिसर्च है मेडिकल साइंस की कि हमारा दिमाग जो है ना वो हार्मोन्स पैदा करता है, बनाता है, और हमारा एक ग्लैडियर सिस्टम है जिसे वो योगा के तौर पे भी इस्तेमाल करते हैं। तो आप देखें कि उनके जो पॉइंट हैं वो ग्लैडियर सिस्टम पर ही पॉइंट होते हैं। एनीवे, 7वें नंबर पर सफ़रा की कमी, थायराइड ग्लैंड के हार्मोन की कमी। तो ये सफ़रा जिगर से निकलता है। जिगर जो है ना वो ग्लैंड है, थायराइड ग्लैंड है जो गले के बिल्कुल करीब होता है, गले में होता है। इसके जो हार्मोन है वो मोटापे वगैरह को भी कंट्रोल करते हैं। कैल्शियम को बॉडी में एब्जॉर्ब करने के लिए भी कंट्रोल करते, तो इनकी कमी की वजह से भी कब्ज़ हो जाती है। आगे चलते हैं जी। देखें जी, अभी ये मैंने इलाज ये इस तरह तरतीब दिया हुआ है कि पेशेंट मेरे सामने नहीं है। होम्योपैथी मेरे दोस्त कुछ, मैं होम्योपैथी के चैनल पर भी ये वीडियोस अपनी शेयर कर रहा हूँ, ज़ाहिर है होम्योपैथिक डॉक्टर भी देख रहे हैं। तो ये जो नुस्खा मैंने तरतीब दिया है ये आम कॉमन पीपल को सामने रखते हुए, पेशेंट मेरे सामने नहीं है। तो उस हिसाब से मैंने जनरल ऐसे यूँ कहें कि ये पैटर्न टाइप का नुस्खा है जो 90-95% काम करने वाला है। तो मेरी प्रिस्क्रिप्शन जो आम आप लोगों के लिए है, आम दवाइयाँ है, नक्स वामिका है 200 में। अगर जो होम्योपैथी को नहीं जानते तो काइंडली इन चीज़ों को बल्कि बिल्कुल गौर से सुने कि ये जहाँ पे नक्स वामिका दवाई का नाम है और इसकी ये ताकत है, होम्योपैथी में इसकी पोटेंसी या इसकी ताकत हम कहते हैं। तो ये मैंने ताकत इसकी लिखी है 200 में। वीडियो को पास करके भले इसका स्नैप ले लें, फ़ोटो ले लें, या इसको राइट डाउन करें अपने पेपर पे, तो मेडिकल स्टोर पे जाके दिखा के आप सही दवाई लें। नक्स वामिका 200 में 2 ड्राप डायरेक्ट ज़बान पे लेने हैं रात के सोते वक्त। डायरेक्ट ज़बान पे लेने, पानी में लेने की ज़रूरत नहीं। अगर आपको थोड़ी तेज़ लगे, अगर वो ज़बान को तेज़ लगे तो फिर तकरीबन 1 चम्मच पानी में लेके, और मेरी एडवाइस ये होती है कि वो पानी 1 चम्मच पानी आप मुंह में थोड़ी देर के लिए, कोई 15-20 सेकंड के लिए उसे मुंह में रोके रखें, फिर निकाल दें। तो डायरेक्ट ज़बान से लेने से फ़ायदा ये होगा कि ये हमारी दवाई होम्योपैथी की ज़बान से ही, आसात से ही अपना काम शुरू करती है। मतलब कहने का है कि आपको फ़ायदा कुछ ज़्यादा होगा। ठीक है, दूसरी दवाई लाइकोपोडियम है 200 में। दो ड्राप लेने हैं मॉर्निंग में, सुबह के टाइम में। निहार मुँह भरे ले लें, कोई मसला नहीं है इसका। ठीक है, तो तीसरी दवाई हाइड्रेटिस है और वो क्यू में मैंने लिखी है, मदर टिंचर है ये आप लेके 5 ड्राप आधा कप पानी में दिन में 3 मरतबा लेनी है ये दवाई। तो ये दवाई होगी। उसके बाद बायोकेमिक कम्बिनेशन मैंने लिखा है, अगर आप ये इस्तेमाल करें इसके साथ तो ये भी कर सकते हैं। तो काइंडली ये वो लोग जो मुस्तकिल कब्ज़ी में मुब्तला हैं, मुस्तकिल, अगर वो मसलन अभी हुई है एक्यूट जिसे हम कहते हैं, एक्यूट केस है, तो उसके लिए मैं आगे जो दवाई बता रहा हूँ वो आप उसको देखें।
تو پہلی دوائی ہے نیٹرم میور 6X میں ہے، کالی میور 6X میں، اور یہ بھی دوائیوں کی طاقت ہے، یہ آپ دیکھ لیں، یہ ٹیبلٹ فارم میں آپ کو ملیں گی۔ کالی میور، کلکیریا فلورے 6 میں، سلیشیا 6X میں، اور نیٹرم سل 6X میں ہے۔ تو یہ آپ لے لیں، اور ایک دوائی میں آپ کو بتاتا ہوں، لیٹ میں مجھے دیکھنے دیں۔ جی ہاں، تو اگر یہ بایو کمبینیشن آپ نہ بنا سکیں تو یہ ہماری پریکٹس میں ہے، تو اگر آپ یہ بنانے میں تکلیف ہو رہی ہے، 4-5 دوائیاں ہیں اور لینے میں کچھ مہنگی بھی ہوں گی، تو آپ یہ اگر نہ لے پائیں یہ، تو بایو کیمک نمبر 4، میں پھر سے دہراتا ہوں، بایو کیمک نمبر 4، آپ وہ دوائی لے کے اس کی جگہ پہ یہ نسخے کو نکال کے وہ لے لیں، اس کی 4 گولیاں منہ میں لے کے چوس لیں۔ اگر یہ نسخہ استعمال کر رہے ہیں تو اس 5 دوائیوں کی ایک ٹیبلٹ لینی ہے، چھوٹی سی ٹیبلٹ ہوگی، وہ ٹیبلٹ لے کے ایک ساروں میں سے لینی ہے، مطلب 5 ٹیبلٹ ہو جائیں گی، وہ آپ نے منہ میں لے کے دن میں 3 مرتبہ اگر یہ نسخہ استعمال کر رہے ہیں، یہ بایو کیمک کمبینیشن والا۔ اگر وہ بنایا کمپنی کا آپ کو بایو کمبینیشن نمبر 4 ملے گا، تو اس کی 4 ٹیبلٹ آپ نے 4 سے 6 ٹیبلٹ بھلے آپ لے سکتے ہیں دن میں 3 مرتبہ۔ ٹھیک ہے سر، اس کے بعد میں نے اس کا غذائی علاج بھی لکھا ہے، یہ سلائیڈ مجھے پہلے دینی چاہیے تھی۔ تو پہلے دوائی پہ جانے سے پہلے آپ ان طریقوں کو دیکھیں۔ تو پہلا کھجور میں نے لکھا ہے، کھجور 5 سے 7 عدد استعمال کریں۔ آج کل ہمارے پاکستان میں تو کھجور کا موسم چل رہا ہے، آپ اس کو استعمال کریں۔ نہار منہ اگر استعمال کریں تو ٹھیک ہے، یا رات کو آپ اس کو دودھ میں بھگو کے رکھیں 5 سے 7 عدد۔ طاقت عدد حدیث کے حساب سے میں بتا رہا ہوں، 3 لے لیں، آپ کی مرضی ہے، 5 لے لیں، 7 لے لیں، طاقت عدد میں لے لیں۔ تو اگر زیادہ قبضی ہے تو ان کو آپ 5-7 عدد جو بھی ہے دودھ میں، 1 پاؤ دودھ میں نیم گرم کر کے اس کو رات کو بھگو دیں، صبح کو کھجور کھا کے اوپر سے دودھ لے لیں۔ ٹھیک ہے، اس کے بعد انجیر ہے۔ قرآن پاک میں سورہ 3 انجیر کے نام سے ہی ہے، اللہ پاک انجیر کی قسم کھا کے فرما رہے ہیں۔ انجیر حدیث کے حساب سے بھی کافی اس کی اہمیت آ رہی ہے۔ تو انجیر اب موسم اس کا انجیر کا نہیں ہے، لیکن جو افورڈ کر پاتے ہیں تو انجیر بھلے لیں، وہ ایسے بھی کھا سکتے ہیں۔ اس کے 2-3 طریقے میں بتاتا ہوں۔ تو ایسے بھی آپ کھا سکتے ہیں، 5 سے 7 عدد، 3 عدد جو بھی ہے آپ کھا سکتے ہیں۔ جس طرح میں نے کھجور کے بارے میں بتایا کہ 5 سے 7 عدد، تو اس میں آپ 3 سے 5 عدد دودھ میں بھگو دیں انجیر کو رات کو، اور صبح کو کھجور کی طرح کھا کے اور اوپر سے دودھ لے لیں۔ یہ یاد رکھیں کہ دونوں چیزیں اکٹھی نہیں لینی ہے آپ نے، یا کھجور لیں یا انجیر لیں، ایک ہی نسخہ، ایک وقت میں ایک ہی نسخہ لیں آپ۔ تو یہ حدیث کی بات میں بتا رہا ہوں، حدیث میں یہ منع فرمایا گیا کھجور، انجیر اور منقع کشمش کو ایک ساتھ نہیں لینا۔ اب یہ اس میں تھوڑی سی وضاحت ہے کہ یہ ایک ہی ٹائم میں نہیں لینی ہے، یا ایک ہی وقت میں اگر ایک چیز چل رہی ہے 2-4 دنوں کے لیے یا ہفتے بھر کے لیے، تو اس پیریڈ میں ساتھ نہیں لینی۔ تو اس پہ میں تھوڑا کنفیوز ہوں، تو بہرحال ایک چیز آپ نے لے لیا۔ اچھا، انجیر لینے کا دوسرا طریقہ یہ ہے کہ جن لوگوں کو کافی بد ہضمی ہے، کھانا ہضم نہیں ہوتا، تو اس کے لیے میں ایڈوائز کرتا ہوں کہ ہر کھانے کے جیسے ہی آپ کھانا ختم کریں، اس کے فوراً بعد، مطلب ادھر آپ نے کھانے کا ایک آخری لقمہ لیا تو انجیر آپ کے پاس پڑے ہوں، دھلے ہوئے، صحیح طریقے سے دھلے ہوئے، صاف کیے ہوئے، 3 عدد، کم از کم 3 عدد اس کے اوپر ہی آپ کھانے کے اوپر ہی بالکل اس کے ختم ہوتے ہی آپ کھا لیں۔ ایک طریقہ تو یہ ہو گیا، اس میں آپ کو ہاضمے کو طاقت ملے گی۔ اور ڈائبٹک بھی ڈائبٹک کو میں نے دیا ہوا ہے یہ کچھ لوگوں کو، تو ڈائبٹک بھی لے سکتے ہیں یہ۔ ٹھیک ہے، تو یہ انجیر ہو گیا۔ انجیر کے بعد سبزیاں ہیں، ریشہ دار، فائبر، ہائی فائبر جو سبزیاں، پھل ہیں، سبزیوں اور پھلوں کو آپ اپنی لائف میں زیادہ رکھیں۔ گوشت کی جگہ، گوشت بھی اگر آپ پکا رہے ہیں تو اس میں بھی کوئی نہ کوئی سبزی ملا لیا کریں۔ ٹھیک ہے، تو گوشت کے بعد دہی کا کھانا، اگر دہی کسی کو موافق نہیں آ رہی ہے تو اس میں پودینہ ڈال کے چٹنی سی بنا کے آپ وہ بھی لے سکتے ہیں۔
یہ جو بھی ٹپس مجھے یاد آ رہی ہیں وہ آپ کو بتاتا جا رہا ہوں۔ بادام یا زیتون کا تیل دودھ میں ملا کر لیں، رات کو دودھ میں ملا کر پی لیں، یا بادام کا تیل یا زیتون کا ایک وقت میں ایک چیز لینی ہے۔ اوکے جی، پیٹرن دوائی کے ساتھ اب ایسا ہے کہ کچھ کنڈیشن کچھ زیادہ ہی سخت ہوتی ہے، جو دیکھنے میں آتا ہے کہ یہ چیزیں دینے کے باوجود بھی پیشنٹ کو صحیح فراغت نہیں ہو رہی، تو پھر ٹائم بینگ 15 دنوں کے لیے زیادہ سے زیادہ تو آپ یہ ہومیوپیتھک کمپنی ہے ہماری BM، ان کی دوائی ہے، نوٹ کر لیں، ہومیولیکس، اس کی 1 یا 2 گولیاں اکارڈنگ ٹو یور کنڈیشن، جو آپ کی کنڈیشن ہو رہی ہے۔ اگر سخت قبضی ہے، بالکل سخت قبضی ہے، تو آپ 2 بھی لے سکتے ہیں، 3 سے 4 جلاب آور ہو جائیں گی، تو یہ ہم اتنی زیادہ مقدار میں استعمال نہیں کرواتے، کچھ فار ٹائم بینگ سپورٹ لینے کے لیے، ٹھیک ہے۔ تو ایک دوائی یہ آپ کی BM کمپنی کی ہو گئی، دوسری دوائی آپ کی مسعود کی، بڑی اچھی کمپنی ہے، اور ان کی ٹیبلٹ بھی مجھے اس کا رزلٹ بھی اچھا لگا تھا مجھے، جیلیکس فورڈ، یہ مسعود کمپنی کی دوائی ہے، یہ بھی آپ لے سکتے ہیں۔ اور اس کے بعد ہے یہ مستقل علاج کے لیے کینٹ 23 اور بایو کیمک نمبر 4 جو میں نے آپ کو بتایا کہ وہ آپ کچھ ٹائم چلا سکتے ہیں، مطلب یہ ایک شیشی آپ کی یہ باٹل جو ہے میرے خیال میں 20 دن آرام سے چل جائے گی، تو یہ بھی چلائیں۔ اور بایو کیمک 4 نمبر ہے، وہ اگر آپ ان سے دکاندار کو، ہومیوپیتھک اسٹور والے کو کہیں کہ ہمیں وہ کلینیکل پیک دے، تو آئی تھنک 150 روپے میں آپ کو وہ کلینیکل پیک مل جائے گا، اور وہ مہینوں چلے گا۔ تو یہ بھی ٹپس آپ کو میں بتا رہا ہوں۔ تو یہ مستقل علاج کے حساب سے جو کینٹ نمبر 23 ہے، دوسری بھی دوائیاں ہیں جو ابھی مجھے نیٹ سے جو ملی میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ یہ ہماری سلائڈ اینڈ ہو گئی، اور ویڈیو بھی ختم ہو گئی ہے، ٹائم بھی 17 منٹ ہو گئے ہیں، سوری فار لینتھی ویڈیو، لیکن میں نے کام کی بات آپ کو بتائی ہے۔ تو امید کرتا ہوں آج کی ویڈیو بھی اچھی لگی ہوگی۔ یہ قبض کا موضوع بڑا خطرناک موضوع ہوتا ہے، آئی تھنک یہ میرے خیال میں تو بڑی خطرناک کنڈیشن ہے، اس کو آپ شروع میں اس کو کور کر لیں اور اپنا لائف اسٹائل چینج کر کے اس کو کور کریں۔ تو ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔